पिछले एपिसोड में हमने देखा कि टिया 10 लाख सुनते ही लड़खड़ा गई। विवाह ने उसे कमर से पकड़कर संभाल लिया और उसके चेहरे पर एक तिरछी मुस्कान आ गई। 10 लाख सुनते ही टिया को कुछ भी समझ में नहीं आया कि वो किस तरह से रिएक्ट करे। वही विवान के चेहरे पर एक टेढ़ी मुस्कुराहट थी। वो टिया को उसके कमर से होल्ड करके रखा था। उसकी आंखों में ही घुरे जा रहा था। बारिश से टिया की बॉडी कांप रही थी। उसने विवान की आंखों में देखकर हकलाते हुए बोली, मिस्टर विवान, आप मजाक तो नहीं कर रहे हैं? एक छोटी सी विंडो के 10 लाख रुपए, आपका दिमाग तो खराब नहीं हो गया? ये सुनकर विवान ने उसकी कमर पर अपनी पकड़ कस दी, जिससे टिया की हल्की सिसक निकल गई। विवान तिरछा मुस्कुराते हुए बोला, मैंने तुमसे ऑलरेडी कहा है कि ये कोई मामूली कार नहीं है, ये लिमिटेड एडिशन की कार है। इस कार की एक विंडो के 10 लाख रुपए होते हैं और मुझे तुम पैसे दो और यहाँ से चली जाओ, वरना जो मैं कहूँ वो करो। ये सुनकर टिया ने चिल्लाते हुए बोली, मिस्टर विवान, आपको क्या एंजॉयमेंट मिलता है मुझे परेशान करके? आप क्यों मुझे परेशान कर रहे हो? मैं फ्रस्ट्रेटेड हो गई हूँ आपसे। विवान ने बेपरवाह ढंग से कहा, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम चाहे फ्रस्ट्रेटेड हो जाओ या चाहे इरिटेट हो जाओ, मुझे बस मेरे पैसे से मतलब है। तुमने मेरी विंडो तोड़ी है, मुझे 10 लाख रुपए दे दो और जाओ यहाँ से। या गुस्से में बोली, मिस्टर विवान, अभी मेरे पास 10 लाख रुपए नहीं है, मैं इतना पैसे पे नहीं कर सकती। प्लीज जाने दीजिए मुझे। मैं सच कह रही हूँ, कभी आपके रास्ते में नहीं आऊंगी। वैसे मैं आई भी नहीं थी, लेकिन वो तो आप थे जो जबरदस्ती मेरे पीछे अपनी कार लेकर आए थे। ये सुनकर विवान की आंखें छोटी हो गई। उसने टिया को घूरते हुए बोला, नहीं, मैं तुम्हारे पीछे नहीं आया था, बल्कि तुम मेरे आगे आगे चल रही थी, जिससे कि मैं तुम्हारे पीछे आ सकूं। ये सुनकर टिया ने अपने दांत पीसते हुए कहा, मिस्टर विवान, मैंने आपके जैसा सनकी इंसान अपनी पूरी लाइफ में नहीं देखा और मैं चाहती हूँ कि आगे भी आप जैसे इंसान को कभी ना देखूं। और प्लीज मुझे जाने दीजिए, मुझे कोई पैसे नहीं देने आपको, इतने पैसे मेरे पास है भी नहीं। इस पर विवान ने उसे खींचते हुए सीधा अपने कार से सटा दिया। टिया एक सेकंड के लिए घबरा गई। वहीं विवान टिया की आंखों में घुरकर बोला, जब तुम्हारे पास इतने पैसे नहीं है तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी कार से छेड़खानी करने की? टिया ने मुंह बनाते हुए कहा, क्योंकि आपने मुझे मजबूर किया। आप हद से ज्यादा मुझे परेशान कर रहे थे। विवान ने उसके चेहरे पर अपनी उंगलियों से हल्के से टच किया, जिससे टिया सिहर गई। उसने तुरंत अपना चेहरा दूसरी तरफ घुमा लिया, लेकिन विवान ने उसके चेहरे को वापस से अपनी तरफ घुमाया और उसके चेहरे को गौर से देखते हुए बोला, यू नो व्हाट, तुम सच में बेहद खूबसूरत हो और तुमने जानबूझकर आज खुद को इतने अच्छे से तैयार किया है जिससे तुम मुझे अपने पीछे पागल कर सको। उसकी बातें सुनकर टिया को तो जैसे अब चक्कर आने लगे। उसने चिल्लाते हुए कहा, मिस्टर विवान, आप तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे आप कोई अबला नारी हो और मैं आपके पीछे हाथ धोकर पड़ी हूँ और आप बेचारे मेरे जाल में फंस चुके हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर उल्टा है। आप मेरे पीछे पड़े हुए हैं और मैं हमेशा आपके जाल में फंस जाती हूँ और सारा इल्जाम भी मुझ पर ही आ जाता है कि मैं आपको सीड्यूस कर रही हूँ, मैं आपको परेशान कर रही हूँ। ये सुनकर विवान उसे घूरने लगा। कुछ देर तक वहां शांति फैल गई। बारिश अभी भी जोरों की हो रही थी। या की बॉडी कांप रही थी। वहीं विवान उसके चेहरे को गौर से देख रहा था। उसके चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन नहीं था। उसने कहा, तो फिर जैसा मैं कहूँ वैसा तुम्हें करना होगा। टिया ने भड़कते हुए कहा, आई एम सॉरी, पर मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाली।
विवान ने उसे घूरते हुए कहा, करना तो तुम्हें पड़ेगा ही, चाहे तुम प्यार से करो या जबरदस्ती से। टिया ने खुन्ना से बोली, बाय द वे मुझे करना क्या होगा? टिया सिर्फ जानना चाहती थी कि आखिर विवान उससे क्या करवाना चाहता है। तभी विवान उसके और नजदीक आया और उसे देखकर टिया पूरी तरह से कार से सट गई। विवान उसके चेहरे की नर्वसनेस को नोटिस करके टेढ़ा मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हारी हार्ट बीट इतनी फास्ट क्यों हो गई है? क्या तुम्हारे दिमाग में कुछ अलग बातें चल रही है? ये सुनते ही टिया का चेहरा लाल हो गया। वो तुरंत अपना सिर ना में हिलाते हुए बोली, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, आप गलत सोच रहे हैं, बल्कि मुझे तो ठंड लग रही है, इसलिए मैं कांप रही हूँ। शायद इसी वजह से मेरी हार्ट बीट भी तेज हो गई है। ये कहते हुए उसने अपने सीने पर हाथ रख लिया। सच में इस वक्त उसकी हार्ट बीट काफी ज्यादा तेज चल रही थी। वहीं विवान उसके और भी ज्यादा करीब आया। ये देखकर टिया बुरी तरह चिढ़ गई। विवान उसके चेहरे के करीब आकर हल्की आवाज में बोला, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे देखकर इग्नोर मत करो। जब भी तुम मुझे देखो मेरे पास आ जाओ। उस वक्त जो भी मैं करने को कहूँ तुम वो करो। ये सुनकर टिया शॉक्ड हो गई। वो कुछ सेकंड तक विवान को ऐसे ही घूरती रही। दूसरे ही पल उसने भड़कते हुए कहा, मिस्टर विवान, आप होश में तो है? क्या बकवास कर रहे हो आप? मैं क्यों आपके पास आऊं और क्यों आपकी बात को मानो? हर वक्त आप मुझे डरा धमका कर नहीं रख सकते। मैं आपके ऑफिस में काम करती हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी नौकर हूँ। मैं सिर्फ ऑफिस के काम काज के साथ जुड़ी हुई हूँ। विवान टेढ़ी स्माइल के साथ बोला, और आई प्रॉमिस यू, अब मेरी जिंदगी में तुम हर तरह से जुड़ जाओगी। ये सुनकर टिया को कुछ भी समझ में नहीं आया। वो विवान को गुस्से में घूरने लगी। विवान ने डीप वॉइस में कहा, अगर ये डील मंजूर है तभी मैं तुम्हें यहाँ से जाने दूंगा, वरना आज सारी रात मैं तुम्हें इसी तरह बारिश में खड़ा रखूंगा। ये सुनकर टिया को कुछ भी समझ में नहीं आया। वो समझ नहीं पाई आखिर वो विवान के ऐसे बेतुके सवाल का क्या जवाब दे। वो चुपचाप विवान को घूरती रही, फिर गुस्से में बोली, मिस्टर विवान, आपको क्या लगता है मैं जब भी आपको ऑफिस में देखूं आपके पास चली आऊंगी? और तब बाकी के लोग क्या सोचेंगे मेरे बारे में? क्या आप मेरी बेइज्जती करवाना चाहते हैं, जैसे कॉलेज के टाइम पे करते थे? हर वक्त लोगों के सामने मेरा मजाक बनाते थे, क्या आप वही करना चाहते हैं? ये सुनकर विवान ने बेरहमी से कहा, कुछ ऐसा ही समझ लो, मैं तुम्हारी बेइज्जती करना चाहता हूँ, और अब जो मैं कहूँ तुम्हें वही करना पड़ेगा, वरना मुझे 10 लाख दो और जाओ यहाँ से। किया ने इरिटेट होते हुए कहा, मिस्टर विवान, मैं आपकी बात मानने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी 10 लाख रुपए नहीं है। आप मेरी मजबूरी का फायदा उठाना अच्छे से जानते हैं, पर याद रखिएगा जिस दिन मेरे पास पैसे होंगे उस दिन मैं आपकी तरफ मुड़कर भी नहीं देखूंगी। आपके सारे पैसे आपके मुंह पर फेंक कर मारूंगी। ये कहकर टिया विवान को खुद से दूर करने लगी। लेकिन विवान दूर जाने के बजाय उसके और भी ज्यादा करीब आ गया। ये देखकर टिया चिढ़ गई। वो गुस्से में अपना मुंह विवान से फेरते हुए बोली, आप जैसा घटिया इंसान मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। विवान ने बेशर्मी से मुस्कुराते हुए बोला, और तुम अब इस घटिया इंसान को जिंदगी भर अपने सामने देखोगी। टिया ने गुस्से में अपनी मुट्ठियां बंद कर ली। तब टिया को महसूस हुआ कि विवान की गर्म सांसें उसके चेहरे की काफी नजदीक आ रही है। टिया ने जैसे ही अपना चेहरा ऊपर सामने की ओर घुमाया, अचानक से उसके होठ सीधा विवान के होठों से छू गए। ये महसूस होते ही टिया को अपनी पूरी बॉडी में एक झनझनाहट सी महसूस हुई। कितने महीनों के बाद आज वापस से विवान ने उसे छुआ था।
اس ٹچ کو محسوس کر کے ٹیا کو اپنے کالج کے دن یاد آ گئے۔ اس نے ترنت اپنے چہرے کو ویوان سے دور کرنا چاہا، لیکن ویوان نے اسے کمر سے پکڑا اور واپس سے اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیے اور اسے دھیرے دھیرے کس کرنے لگا۔ وہ ویوان کے سینے پر مارتے ہوئے اس سے دور ہوتے ہوئے بولی، ویوان یہ کیا بدتمیزی ہے، چھوڑو مجھے۔ ویوان نے گہری آواز میں بولا، تم یہی چاہتی ہو نا، اور میں بس یہی خواہش تمہاری پوری کر رہا ہوں۔ تم اس لیے اتنی دیر سے میرے پاس رکی ہوئی تھی نا، جس سے کہ میں تمہیں کس کر سکوں، اس لیے اب میں کس کر رہا ہوں تو اتنے نخرے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر ویوان نے واپس سے اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیے۔ ویوان نے اس کی گردن کو ایک ہاتھ سے پکڑا اور اس کے چہرے کو تھوڑا اوپر اٹھاتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر اپنا ہونٹ رکھ دیا اور اسے بارش میں ہی گہرائی سے کس کرنے لگا۔ اس وقت ٹیا کار سے ٹک کر کھڑی تھی۔ ویوان کا ایک ہاتھ کار پر تھا تو دوسرا ہاتھ ٹیا کے سر پر۔ بارش انہیں بھگو رہی تھی، اسٹریٹ لائٹ جل رہی تھی، دونوں ایک دوسرے کے کافی نزدیک تھے۔ وہیں ٹیا جو ویوان کی باتیں سن کر صدمے میں آ چکی تھی، کچھ دیر کے بعد وہ سینس میں آئی جب اسے ویوان کے بائٹ کرنے کے احساس ہوئے۔ وہ ویوان کو دھکا دینے لگی، لیکن ویوان اسے گہرائی سے کس کیے جا رہا تھا، جس وجہ سے ویوان اسے چھوڑنے کی بجائے اور بھی زیادہ نزدیک آنے لگا۔ وہیں ٹیا کو سانس لینے میں دقت ہوئی۔ وہ غصے والی نظروں سے ویوان کو گھورنے لگی۔ اس نے ویوان کو ایک دم سے اپنی پوری طاقت کے ساتھ دھکا دیا۔ ویوان 2 قدم پیچھے ہوا اور ٹیا کو مسکراتے ہوئے دیکھنے لگا۔ ویوان اپنے ہونٹوں پر انگلی پھیرتے ہوئے بولا، تمہارا ٹیسٹ آج بھی مہینوں پہلے جیسا ہی ہے۔ کیا تم نے میرے کس کرنے کے بعد کسی دوسرے انسان کو کبھی کس نہیں کیا؟ تمہارے ہونٹوں پر آج بھی وہی نرمی ہے جو مہینوں پہلے ہوا کرتی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے کبھی میرے علاوہ کسی اور کے ساتھ کس نہیں کیا۔ ویوان کی ساری باتیں سن کر ٹیا کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ ویوان کی باتوں کا کیا جواب دے۔ آخر یہ سچ بھی تھا، اس نے زندگی میں پہلی بار ویوان کو کس کیا تھا۔ اس کے بعد اس نے کبھی کسی کو کس نہیں کیا۔ آج تک اس نے کبھی کسی کو اپنے قریب بھی نہیں آنے دیا۔ ٹیا چپ چاپ ویوان کو دیکھ رہی تھی۔ ویوان کے چہرے پر اسمائل گہری ہو گئی۔ وہ اس کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے بولا، کوئی بات نہیں، اگر تم نے میرے علاوہ آج تک کسی اور کو کس نہیں کیا تو یہ تمہارے لیے بہت اچھی بات ہے۔ آئی ایم امپریسڈ، اور اب تم زندگی بھر مجھے ہی کس کرو گی۔ کہتے ہوئے ویوان نے ٹیا کو اپنے کار کا ڈور کھول کر بٹھا دیا۔ وہیں ٹیا جو اب تک اپنے میں ہی الجھی ہوئی تھی، اسے احساس بھی نہیں ہوا کہ وہ کب ویوان کی کار میں بیٹھ چکی تھی اور ویوان ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ جب کار سٹارٹ ہوئی تو ٹیا اپنے سینس میں آئی۔ اس نے ہڑبڑاتے ہوئے کہا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مسٹر ویوان، آپ مجھے لے کر کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے کس کرنے کی؟ آپ بہت ہی زیادہ بے شرم انسان ہیں، پلیز مجھے گھر جانے دیجیے۔ ویوان اسپیڈ کے ساتھ کار چلاتے ہوئے بولا، ڈونٹ وری، آج کے لیے میرا مطلب تم سے پورا ہو گیا ہے، اس لیے میں تمہیں تمہارے گھر ہی چھوڑنے جا رہا ہوں۔ یہ سنتے ہوئے ٹیا غصے میں بھڑکی اور بولی، مسٹر ویوان، آپ جیسا مطلبی انسان میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ آپ کو صرف اپنے مطلب سے ہی مطلب ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کی فیونسی آپ کا یہ سب مطلب کیوں نہیں پورا کرتی جو آپ میرے پاس آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ویوان ترچھا اسمائل کے ساتھ بولا، جو انجوائمنٹ تمہارے ساتھ ہے وہ مجھے کسی اور کے ساتھ کبھی محسوس نہیں ہوتا۔ یہ سنتے ہی ٹیا نے غصے میں دانت پیسنے لگی۔ وہ غصے میں ونڈو سے باہر دیکھنے لگی۔ تبھی اسے کچھ احساس ہوا
वो कुछ सोचते हुए बोली, बाय द वे, आपको मेरा अपार्टमेंट कैसे पता? आपको मेरा एड्रेस कैसे पता जो आप मुझे छोड़ने जा रहे हैं? आप वो कुछ बोल ही रही थी कि तभी विवान ने बिना उसकी ओर देखते हुए कहा, मुझे तुम्हारे इंस्ट्रक्शन की जरूरत नहीं है क्योंकि मुझे ऑलरेडी पता है कि तुम कहाँ रहती हो। जैसे ही टिया ने ये सुना, वो बहुत ही ज्यादा शॉक हो गई। वो शॉक होकर विवान को देखने लगी। वहीं विवान कार ड्राइव कर रहा था। तभी टिया ने फिर से हड़बड़ाते हुए कहा, आपको कैसे पता चला कि मैं कहाँ रहती हूँ? ये सुन विवान बिना किसी एक्सप्रेशन के बोला, आई डोंट थिंक कि तुम्हें ये सवाल मुझसे करना चाहिए। टिया अभी भी हैरानी के साथ विवान को देख रही थी। उसने कहा, प्लीज मिस्टर विवान, बताइए। विवान टिया के डिस्परेटली क्वेश्चन करने से अपना सिर घुमाया और उसे घुरकर देखा और कहा, तुम इतना पैनिक क्यों हो रही हो घर जाने के नाम से? टिया खुद को संभालते हुए खुद के होठों को बाइट करते हुए बोली, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी, आपको मेरे घर का एड्रेस कैसे पता? विवान ने सर्द आवाज में कहा, मैं तुम्हारा बॉस हूँ। जिस कंपनी में तुम काम करती हो, उस कंपनी के छोटी से बड़ी डिटेल मुझे हर एक एम्प्लॉय के बारे में पता है। सो तुम्हें ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। मुझे मेरे सारे एम्प्लॉय के बारे में पता ही होता है और तुम उनमें से एक हो, इसलिए तुम्हें खुद को स्पेशल समझने की जरूरत नहीं है। या मन ही मन सोचने लगी, ओह गॉड, मैंने तो सोचा ही नहीं था मिस्टर विवान को मेरे घर के बारे में पता भी होगा। जाहिर सी बात है, मैं उनके ऑफिस में काम करती हूँ, तो उन्हें इस बारे में जरूर पता होगा कि मैं कहाँ रहती हूँ। तभी विवान अपनी ठंडी आवाज में बोला, बाय द वे, तुम्हें इतना घबराने की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ घर का एड्रेस जानता हूँ। बाकी मुझे तुम्हारी पर्सनल लाइफ के बारे में कोई इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए मुझे नहीं पता कि तुम किसके साथ रहती हो। सो डोंट वरी। विवान की बात सुनकर टिया ने उसे घुरकर देखने लगी और बोली, आपको एम्प्लॉयज की पर्सनल लाइफ में इतना ज्यादा ध्यान भी नहीं देना चाहिए। ये आपके प्रोफेशन पर सूट भी नहीं करता और आप मुझे मेरे अपार्टमेंट से कुछ दूरी पर ही छोड़ दीजिएगा। मैं नहीं चाहती कि वहाँ आसपास के लोग मुझे इतनी बड़ी कार से निकलते हुए देखें और फालतू की बातें बनाए। प्लीज। उसकी बातें सुनकर विवान उसे घूरने लगा और कुछ ना कहते हुए सामने देखकर ड्राइव करने लगा। कुछ देर में विवान ने अपनी कार को सीधा टिया के अपार्टमेंट के गेट के पास रोक दिया। टिया ने गुस्से में विवान को घूरते हुए कहा, यह इंसान आखिर वही काम क्यों करता है जो मैं मना करती हूँ? मैंने कहा था कि मेरे अपार्टमेंट से कुछ दूरी पर ही कार रोके, लेकिन इसने तो सीधे गेट पर ही लाकर खड़ी कर दी। इस इंसान से तो मुझे कोई उम्मीद ही नहीं रखनी चाहिए और अच्छाई की उम्मीद तो मुझे भूल ही जानी चाहिए थी। विवान को कोसते हुए टिया गुस्से से कार से बाहर निकली। विवान उसे जाते हुए देखकर घूरकर बोला, कल ऑफिस टाइम से आ जाना, मुझे लेट आने वालों से सख्त नफरत है। टिया ये बात सुनकर अपनी जगह रुक गई। अपना सिर हिलाते हुए दांत पीसते हुए बोली, यस मिस्टर विवान, मैं ऑफिस टाइम से पहुंच जाऊंगी। विवान एक नजर अपार्टमेंट को घुरा, फिर टिया को देखने लगा। टिया ने जब ये महसूस किया तो उसे कुछ समझ में आया। वो तुरंत बोली, मिस्टर विवान, आपको अंदर आने की जरूरत नहीं है। आप इतनी बड़ी कंपनी के प्रेसिडेंट हैं। मुझे नहीं लगता है कि आप इस छोटे से लोकल एरिया में आपको आना चाहिए। आपका यहाँ आना के लिए ठीक है, तो इसलिए प्लीज अब आप यहाँ दोबारा मत आइएगा। विवान उसकी बातों को इग्नोर करते हुए बोला, क्या तुम किसी के साथ रहती हो? टिया ने तंग आते हुए कहा, इससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। हमारा और आपका रिश्ता सिर्फ ऑफिस तक ही है। इसके अलावा ना तो आप मेरे दोस्त हैं और ना ही आप मेरे रिलेटिव हैं जिसे मैं अपने बारे में सारी डिटेल दूं। सो प्लीज
اب آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر ٹیا ویوان کی باتوں کو نظر انداز کر کے اپنے اپارٹمنٹ کے اندر چلی گئی۔ ویوان ٹیا کو جاتے ہوئے بس ایک ٹک سے گھورتا رہا۔ ٹیا اپارٹمنٹ کے اندر گئی۔ رات کے قریباً 12:30 بج چکے تھے۔ ٹیا جب اپنے گھر میں آئی تو اس نے اپنی اسپیئر چابی سے دروازہ کھولا۔ اس نے دروازہ کھول کر دیکھا تو اندر اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ وہ ایک پل کے لیے حیران رہ گئی۔ اس نے نیہا کو آواز دیتے ہوئے کہا، نیہا کہاں ہو تم؟ یہ تم نے سارے لائٹس بند کیوں کر رکھے ہیں؟ اس نے دروازہ اندر سے بند کیا اور آگے بڑھ گئی۔ اس نے لائٹ چالو کرنے کے لیے ہاتھ بڑھائی۔ اندھیرے میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بٹن آن کیا، لائٹ چالو ہوئی تو سامنے کا نظارہ دیکھ کر ٹیا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ ڈر سے کانپ اٹھی۔ ایک ہی پل میں وہ پسینے سے لت پت ہو گئی۔ اس نے کچھ گنڈے ٹائپ کے لوگ اس کے صوفے پر آرام سے بیٹھ کر سگریٹ پی رہے تھے۔ ایک کونے میں نیہا دبک کر بیٹھی تھی۔ اس کے پاس ایک آدمی کرسی پر بیٹھ کر نیہا پر پستول تانے بیٹھا تھا۔ سامنے کا ایسا نظارہ دیکھ کر ٹیا کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا۔ آخر یہ لوگ ہیں کون؟ کیوں اس طرح سے اس کے گھر میں گھسے ہوئے ہیں؟ ٹیا نے کانپتے ہوئے پوچھا، کون ہو تم لوگ؟ میرے گھر پہ کیا کر رہے ہو؟ تم نے اس پر اس طرح سے پستول کیوں تانا ہوا ہے؟ چھوڑو اسے، کہتے ہوئے ٹیا نیہا کی طرف بڑھنے لگی، لیکن تبھی ایک اور آدمی نے اس پر پستول تان دی اور صوفے پر پیر رکھ کر بیٹھا ہوا اس آدمی نے کہا، نہیں، کوئی اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا، کوئی اپنا منہ بھی نہیں کھولے گا، بس چپ چاپ گجو بھائی کی بات کو سنے گا۔ گجو بھائی کا نام تو سنا ہی ہوگا، بولے تو ممبئی کا راجا۔ اس نے اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر ٹیا کے چاروں اور چکر کاٹتے ہوئے بولا، اب گجو بھائی نہیں چاہتا ہے کہ تو اس ممبئی میں رہے۔ کل صبح تک اگر تو نے یہ شہر نہیں چھوڑا تو دنیا چھوڑ کر جانا پڑے گا، سمجھی کیا؟ ٹیا نے کانپتے ہوئے جوان سے پوچھا، لیکن کیوں؟ کون ہو تم لوگ؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ کیوں پڑے ہو تم میرے پیچھے؟ گجو نے پستول کو ٹیا کے فور ہیڈ پر رکھتے ہوئے کہا، جتنا بولا اتنا ہی سننے کا، زیادہ سوال نہیں۔ یاد رکھنا کل صبح تک کا ٹائم ہے تیرے پاس۔ بول کر وہ سب وہاں سے جا ہی رہے تھے کہ جاتے ہوئے گجو بھائی کے قدم رک گئے۔ اس نے پیچھے مڑ کر ایک نظر ٹیا پر کیا اور ایک شیطانی انداز میں کہا، اپنے بارے میں نہیں تو اپنے بچے کے بارے میں ضرور سوچنا۔ کہہ کر وہ ایک نظر ٹیا کو اوپر سے نیچے تک دیکھا اور وہ لوگ وہاں سے چلے گئے۔ جیسے ہی وہ سارے گنڈے چلے گئے، نیہا دوڑتی ہوئی آئی اور ٹیا کے گلے لگ گئی۔ ٹیا نے بھی اسے کس کر اپنے گلے لگا لیا۔ نیہا کانپتے ہوئے بولی، ٹیا یہ لوگ کون ہے؟ کیسے کیسے لوگوں سے تیری دشمنی ہے؟ تیرے گھر آنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ ٹیا نے اسے شانت کرتے ہوئے کہا، میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، یہ سب کے سب تنو اور اس کے ماں کے بھیجے گئے گنڈے ہیں جو یہاں ہمیں دھمکانے آئے تھے۔ نیہا اسے الگ ہوتے ہوئے پوچھی، تجھے کیسے پتا؟ ٹیا نے گہری مسکان کے ساتھ بولی، تو نے سنا نہیں نیہا؟ ان لوگوں نے جاتے ہوئے کیا کہا؟ مجھے اپنے بارے میں نہ صحیح پر میرے بچے کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے۔ میرے پریگنینسی کی خبر صرف تنو اور اس کی ماں کو ہی ہے، اس کے علاوہ یہ بات کوئی نہیں جانتا۔ نیہا نے ٹیا کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اب تو کیا کرے گی؟ کیا تو ایسے لوگوں کی دھمکیوں سے ڈر کر شہر چھوڑ دے گی؟ ہم پولیس کمپلین کریں گے۔ تجھے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں تیرے ساتھ ہوں۔ ٹیا نے اپنے پیٹ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، نہیں نیہا، میں اس وقت اپنے بچے پر رسک نہیں لے سکتی۔ مانتی ہوں کہ یہ میری غلطی تھی، پر یہ میری اب ایک بہت خوبصورت غلطی ہے۔ اس غلطی کو کر کے مجھے پچھتاوا نہیں ہو رہا ہے۔
تجھے پتا ہے نیہا، اس دنیا میں آج تک میں اکیلی تھی، میرا کوئی نہیں تھا، پر اب میرا بچہ میرے ساتھ ہے، میں اس پر ایک خروچ بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ کہتے ہوئے ٹیا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ نیہا بھی اس کی باتوں کو سن کر ایموشنل ہو گئی تھی۔ اس نے کہا، لیکن تو جائے گی کہاں؟ ٹیا نے اپنی آنسو کو صاف کرتے ہوئے کہا، کہیں بھی، پر اس ممبئی سے بہت دور۔ نیہا نے اسے ہمت دیتے ہوئے کہا، ٹیا تو بنگلور چلی جا، وہاں میرا کزن بردر ہے، وہ خود ایک بہت بڑا بزنس مین ہے، کئی فیکٹریاں ہیں اس کا اپنا ایک مال بھی ہے، وہ کہیں نہ کہیں تجھے جاب کا انتظام کر دے گا اور رہنے کا انتظام بھی، میں اسے فون کر دوں گی۔ ٹیا نیہا کی طرف مڑی اور اس کے گلے لگ گئی۔ سچ میں نیہا نے ہر ایک قدم پر ٹیا کا ساتھ دیا ہے۔ یہاں ویوان آج کچھ زیادہ ہی خوش تھا۔ وہ اپنے لپ کو گول کیے ہوئے سیٹی بجاتے ہوئے کار ڈرائیو کر رہا تھا۔ کار ڈرائیو کرتے ہوئے صرف ٹیا کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا۔ ٹیا کے بارے میں سوچتے سوچتے تب اس کی کار کھرانا مینشن کے سامنے آ گئی۔ اسے سمے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ اس نے اپنی کار کو پارک کی اور اسی طرح سے سیٹی بجاتے ہوئے گھر کے اندر جانے لگا۔ گھر کے سارے ممبر اپنے اپنے کمرے میں سو چکے تھے۔ اب تو کوئی سرونٹ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ ہال روم میں صرف کوشلیہ جی بیٹھی ہوئی تھی، ویوان کا انتظار کر رہی تھی۔ ویوان سیٹی بجاتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ تبھی کوشلیہ جی نے اسے پیچھے سے روکتے ہوئے کہا، ویوان رکو، کہاں تھے تم اتنی دیر تک؟ کہاں سے آ رہے ہو؟ ویوان پیچھے کی اور مڑا۔ آج وہ کافی زیادہ خوش دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے اپنی دادی کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، دادی آپ ابھی تک سوئے نہیں ہیں؟ کوشلیہ جی نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ویوان بیٹا بیٹھو، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ ویوان نے تنگ آتے ہوئے کہا، دادی جی جو بولنا ہے جلدی سے بولیے، میں سن رہا ہوں۔ کوشلیہ جی نے کہا، ویوان اب تم نے سگائی کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ اگر تم اسی لڑکی تنو سے سگائی کرنا چاہتے ہو تو پھر دیر کس بات کی ہے؟ 4 دن کے بعد اچھا سا دن ہے، کیسا رہے گا اگر اسی دن ہم تنو اور تمہاری سگائی کروا دے تو؟ ویوان نے لاپرواہی ڈھنگ سے کہا، دادی آپ سگائی کی تیاریاں کیجیے، سگائی اسی دن ہوگی جس دن آپ چاہتے ہیں، اسی طریقے سے ہوگی جیسا آپ چاہتے ہیں، بس لڑکی بدل جائے گی۔ دادی جی نے اپنا چشمہ ٹھیک کرتے ہوئے کہا، کیا اب تم تنو سے سگائی نہیں کرنا چاہتے؟ کیا تم تنو سے شادی نہیں کرنا چاہتے؟ کیا تم کسی اور سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ کون ہے وہ لڑکی؟ بولو ویوان۔ ویوان نے اپنے آئی برو کو اوپر اٹھاتے ہوئے کہا، دادی یہ تو آپ کو سگائی کے دن ہی پتا چلے گا کہ کون ہے وہ لڑکی، ابھی کے لیے بس گڈ نائٹ بول کر ویوان اپنے کمرے کی اور چلا جاتا ہے۔ دادی جی کے دماغ میں ابھی بھی کافی سارے سوال تھے، پر اب ویوان جا رہا تھا۔ دادی جی ویوان کو اچھی طرح سے جانتی تھی، ویوان کو روکنا یا اسے کوئی سوال کرنا بیکار ہے۔ ویوان اپنے کمرے میں جاتا ہے، فریش ہوتا ہے، کپڑے چینج کر کے آتا ہے اور بیڈ پر دھڑام سے گر جاتا ہے۔ ایک بار پھر اس کے آنکھوں کے سامنے ٹیا کا چہرہ تھا۔ اس نے ٹیا کے بارے میں سوچتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اب آگے کیا ہوگا؟ کیا سچ میں ٹیا شہر چھوڑ کر چلی جائے گی؟ کیا اب ویوان اور ٹیا کا کبھی ملاقات نہیں ہوگی؟ اور سب سے بڑا سوال، ٹیا کے پیٹ میں پل رہے بچے کا پتا کون ہے؟ کہانی ہوگی آگے اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ اور بھی زیادہ زبردست۔ کہانی کے سارے ایپیسوڈز کو پانے کے لیے کہانی پر اسی طرح سے بنے رہیے۔ ساتھ ہی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز کر دیجیے۔ فیل مائی لو کہانی پر بنے رہنے کے لیے تھینک یو۔